बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा रहीम रहमान है, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म का रास्ता दिखाया। नाज़रीन किराम, आज का इल्म ये है, बता रहा है कि मौजूदा हुकूमत जो है वो किसी परेशानी में मुब्तला है। ये जो एक सिलसिला शुरू हुआ साद रिजवी की तंजीम का, तहरीक लब्बैक का, और वो लेके निकले अपना काफ़िला इस्लामाबाद जाने के लिए, तो इस वक्त उनका पड़ाव है मुरीदके में। मुरीदके में रात DC लाहौर ने मुलाकात की और उनसे मुज़ाकरात किए। उससे पहले साद रिजवी से मुलाकात हुई और शेख रशीद साहब जो वज़ीर दाखिला हैं, वो ये कह रहे हैं कि बहुत अच्छा बातचीत हुई और बहुत अच्छे उन्होंने अपने ताल्लुकात, प्यार, मोहब्बत का, रवादारी का मुजाहरा किया, लिहाजा मामला आगे बढ़े और बहुत सी चीज़ें तय हो गई। एक बात ये पता लगी थी कि अब इन्हें कालादम तंजीम नहीं कहा जाएगा। दूसरी तरफ उनके लोगों की, कारकुनों की जो पकड़ धकड़ हुई थी, उसमें रिहाई की बातें हुई, वो भी सामने आ गए। अब इस वक्त काफ़िला जो है उसका पड़ाव है मुरीदके में। मुरीदके भी बाकायदा एक मजहबी मरकज़ की हैसियत रखता है और वहाँ मजहबी तंजीमें ज़्यादा हैं। वहाँ उनका पूरा देखभाल हो रही है, खाना पानी क़याम सब कुछ उनके लिए बेहतरीन है। लेकिन GT रोड की एक साइड जो है रात DC के मुज़ाकरात के बाद खोल दी गई है। अब ये जा रहे हैं इस्लामाबाद, लेकिन अभी नहीं, मंगल तक का इन्होंने पड़ाव डाला है, जबकि शेख रशीद साहब कह रहे हैं कि बुध तक का है। अभी ये भी एक थोड़ा सा है मसला, लेकिन जो भी है, मंगल हो या बुध हो, उसके बाद इन्होंने इस्लामाबाद जाना है। सरकार ने क्या किया? सरकार ने किया, जिस साइड से ये लोग जा रहे हैं उस साइड से इन्होंने खंदकें खोद दी मेन GT रोड पर, यानी कामोकी से पहले, उसके बाद आगे पीछे सब जगह करके इन्हें इंतज़ाम किए। रूट्स खुल चुके हैं, लाहौर के भी सारी खुल गए हैं, इस्लामाबाद में भी फ़िलहाल खोल दिए गए, लेकिन कंटेनर मौजूद हैं और सब जगह मौजूद है कि किसी वक्त भी कंटेनर जो है उठा के दोबारा रखे जाएंगे, रास्ते बंद कर दिए जाएंगे। मामला ये नहीं है, मामला ये है कि सियासत में कोई चीज़ आखिरी नहीं होती। तो जो तफसीलात मैं आपको बताने लगा हूँ यकीनन आपके लिए नई होंगी और अच्छी होंगी। पहले आपसे रिक्वेस्ट, INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने राय का इजहार करें और घंटी का बटन भी दबाना ना भूलें। लेकिन खबर ये है, पहला झटका जो है वो बलूचिस्तान में लग गया। जाम कमाल का जाम जो है वो छलक गया। वो कहते थे मैं तहरीक अदम इत्तेमाद का सामना करूँगा और चाहे मुझे 2 वोट मिलें मैं उस पर भी फ़ख्र करूँगा, लेकिन हालात बता रहे हैं कि उनके हक़ में नहीं थे, लिहाजा वो एक दिन पहले, यानी अदम एतमाद की तहरीक पे वोटिंग होने से पहले उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। तो ये मामूली बात नहीं है। अगर आप माजी में देखें तो नवाज शरीफ की हुकूमत में भी सबसे पहले ज़हरी की हुकूमत गई थी बलूचिस्तान से, तो बलूचिस्तान से ही काम शुरू हो गया। मैंने पिछले व्लॉग में कहा था कि अगर ये मुज़ाकरात इनके लब्बैक से, तहरीक लब्बैक से कामयाब ना हुए तो कुर्बानियाँ होंगी। तो पहली कुर्बानी पे निशानी जो लगी हुई थी वो शेख रशीद साहब की थी। शेख रशीद साहब को दुबई से बुलाया भी गया। शेख रशीद साहब जो हैं वो मुज़ाकरात भी कर रहे हैं, कामयाबी का ऐलान भी कर रहे हैं कि कामयाब जा रहे हैं। लेकिन मामलात ये नहीं है, मामलात सीधे से कि वो कहते हैं कि जो मुआहदा था उस पर अमल दरामद करें। अब शेख रशीद साहब ने ये पैगाम दिया है कि अगर फ्रांस का सफ़ीर निकालना है तो इस मसले को हम पहले कौमी असम्बली में ले जाकर डिस्कस करेंगे। तहरीक लब्बैक को ये नहीं, शेख रशीद साहब ये कहते हैं कि हमसे गलती हुई कि 6 माह हमने ज़ाया कर दिया, ये भी वो कह रहे हैं, ऑन रिकॉर्ड कह रहे हैं। तो तहरीक लब्बैक ये कहती है जो आपने तय किया था, हमने आपको टाइम दिया था, हम इंतशार नहीं चाहते, हम फसाद नहीं चाहते, हम तोड़ फोड़ नहीं करेंगे, ये लब्बैक का वादा है। और वो कह रहे हैं हम इसी पे कारबंद हैं, पड़ाव डाला है, जो आपसे बात हुई उसमें बैठे हैं, लेकिन हम खामोशी से इस्लामाबाद जाएंगे और वहाँ जाके फिर वही मुतालबा होगा कि इमरान खान साहब ने झूठ बोला, इमरान खान साहब ने वादा नहीं निभाया, इमरान खान साहब जो हैं इस अहल नहीं है कि वो वज़ीर आज़म रह सकें, लिहाजा उनका इस्तीफ़ा वो मांगेंगे। ये चीज़ें भी मौजूद हैं, लेकिन हालात ये बता रहे हैं क्योंकि मामला गड़बड़ है। जाम के छलकने के बाद मामला गड़बड़ इसलिए हो गया कि देखें ना, मसाजिद संजरानी भी गए बनाने, लोगों को राज़ी करने, लेकिन बात नहीं बन सकी। इसी तरह अगर इमरान खान वापस आके वज़ीर आज़म साहब संजीदगी से अगर उन्होंने मुजाहरा ना किया, इस सिचुएशन को ना संभाला, तो हालात ख़राब होते लग रहे हैं। 2 चीज़ें इसमें, या तो इमरान खान आते ही अपनी सफ़ में से कुछ लोगों को निकाल बाहर करेंगे, और अगर नहीं करेंगे तो कुछ लोग इस्तीफ़े दे के वापस चले जाएंगे, और उसमें बड़े बड़े नाम होंगे, बड़े अहम नाम होंगे। लिहाजा
جن پر الزام ہے کہ وہ سلیکٹرز کے نمائندے ہیں، سلیکٹرز انہیں واپس لے لیں گے، اور سب سے آگے اس میں وزیر داخلہ کا نام ہے شیخ رشید صاحب کا۔ تو یہ اکیلے نہیں ہوں گے، ان کے ساتھ 2 4 5 6 اور ہوں گے، اور بڑے اہم ہوں گے وزیر جو راستہ چھوڑ دیں۔ اب اگر یہ معاملات ہوئے تو پھر بتائیں حکومت کیسے چلے گی؟ معاملات تو گڑبڑ ہو گئے۔ اسی طرح پارلیمنٹ اگر آئی اور اس میں یہ لے کے گئے کہ فرانس کے سفیر کو نکالنا، پارلیمنٹ کیا کرے گی؟ پارلیمنٹ تو اجتماعی کاز کی بات کرے گی، دونوں طرف سے، چاہے اپوزیشن کیوں چاہے حکومت کیوں، وہ تو قومی مفاد پہ فیصلہ کرے گی۔ تو وہاں ایک دفعہ منڈی پھر لگے گی، اور منڈی لگے گی تو کچھ ادھر سے ادھر جائیں گے، کچھ ادھر سے ادھر جائیں گے، اور یہ معاملات آگے بڑھیں گے۔ اب خبر یہی ہے کہ یا تو عمران خان صاحب اپنی صفوں میں سے کچھ کالی بھیڑیں نکال دیں گے، یعنی الزام لگا کے یہ کالی بھیڑیں ہیں، ان کی وجہ سے ہمیں مسائل کا شکار ہوئے اور معاملات گڑبڑ ہوئے، لہٰذا ان کو باہر نکال دیا جائے۔ کچھ مشیران جو ہیں پہلے ہی ان کو چھوڑ کے جا چکے ہیں، کچھ باقی ہیں، ان کی باری بھی آ رہی ہے۔ اسی طرح کچھ وزراء ہیں جن کی وجہ سے وہ کچھ پریشان ہیں، یہ اسلام آباد کے ذرائع کہہ رہے ہیں اور وہاں کے معاملات کہہ رہے ہیں۔ تو اگر کچھ وزراء انہیں نکالے اور نئے آئے تو کیا 2 سال اگلے گزار سکیں گے؟ آج وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ اگلا سال الیکشن کا سال ہے۔ آپ یہ تو سوچیں، ہم کہہ رہے ہیں ابھی 2 سال باقی ہیں آپ کی حکومت کے، وہ کہہ رہے ہیں اگلا سال الیکشن کے سال ہے، اس کا مطلب اشارے بازی شروع ہوگی، اور اگر کہیں سے بھی اشارے بازی ہوگی تو نقصان کس کو ہوگا؟ نقصان تحریک انصاف کو ہوگا، نقصان وزیر اعظم کو ہوگا، کیونکہ حکومت پھر وزیر اعظم کی جائے گی، کابینہ وزیر اعظم کی جائے گی، اور پھر کوئی نیا وزیر اعظم بنے گا۔ اگر جمہوری ٹینور پورا کرنا ہوا 5 سال، جیسے کہ ماضی میں 2 بڑی پارٹیاں جو ہیں 5 سال پورے کر چکی ہیں، لیکن دونوں کے وزیر اعظم جو ہیں 5 سال نہیں رہے، لگ رہا ہے کہ تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے۔ ماضی کی تصویر جو ہے پھر سامنے ایک دفعہ ہمارے آ رہی ہے کہ شاید یہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں یا انہیں بیک فٹ کھیلنا پڑے گا، یا ان کو خود اپنے آپ کو قائد بنا کے پیچھے ہٹنا پڑے گا اور کسی اور کو سامنے لانا پڑے گا۔ کیوں؟ کہ جو حالات جا رہے ہیں، خاص طور پہ مہنگائی کے حوالے سے جو بنیاد بنا کے اپوزیشن نے جو ریلیاں شروع کی ہیں، ان کا بھی مرکز وہی اسلام آباد ہے، سب نے پہنچنا اسلام آباد ہے۔ تو اگر یہ چاروں طرف سے اسلام آباد پر یلغار ہوئی تو کیا موجودہ وزیر اعظم اپنی سیاسی بصیرت سے اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ دیکھنا یہ ہے کہ ہمارے ہاں تو جو 3 4 دفعہ پارٹیاں رہیں، پیپلز پارٹی 4 دفعہ اقتدار میں رہی، مسلم لیگ نون 3 دفعہ رہی، وہ نہیں سنبھال سکے ایسی صورتحال۔ تو کیا 3 سال کے وزیر اعظم جو ہیں، جن کا پاس 3 سال کا تجربہ ہے، وہ اس صورتحال کا سامنا کر سکیں گے؟ معاملہ کچھ گڑبڑ ہے۔ اللہ کرے وہ کچھ ہو جو ملک و ملت کے لیے بہتر ہو، جو عام آدمی کے لیے ہو۔ کیوں؟ اس وقت تو عام آدمی پریشان ہے مہنگائی سے، بے روزگاری سے اور موجودہ حالات سے۔ تو اسی کا وعدہ کیا تھا کہ اس سے نجات دلائیں گے، حکومت یہ کام نہیں کر سکی، گڈ گورننس قائم نہیں کر سکی، مطمئن نہیں ہے۔ لیکن عوام تو پیچھے رہ گئی، اپوزیشن بھی پیچھے رہ گئی، اس میں بھی کوئی دم خم نہیں تھا، نہ ہے، لیکن وہ ایک سلسلہ تو بنا رہی ہے، تو سلسلہ تو لبیک کی طرف سے بھی بن چکا ہے۔ تو اس سے آپ نظریں نہیں چرا سکتے، کچھ ہونے والا ہے اور اسلام آباد میں ہوگا۔ پہلا تو ہلچل مچ گئی بلوچستان سے، اور ماضی کی بھی یہی روایت ہے۔ آج یہی خبر آپ کو دینی تھی۔ اس کے علاوہ آپ سے ریکویسٹ کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن بھی دبائیں اور اپنی قیمتی رائے بھی دیں۔ ہماری دعا ہے آپ سلامت رہیں، پاکستان اسی طرح خوشحالی اور ترقی کی طرف بڑھے، اور اس مہنگائی کے طوفان سے ہمیں اور آپ کو نجات ملے۔ ناصر نقوی کو اجازت دیں، اللہ نگہبان۔